तो हम देखेंगे आज रूह कुदस की के वसीला से हम देखेंगे कि हम किस तरह से खुदा की हिकमत को हम हासिल करते हैं। तो दुनिया के लोग क्या करते हैं, हिकमत हासिल करने के लिए तालीम हासिल करते हैं। हिकमत यानी नॉलेज हासिल करने के लिए क्या करते हैं, स्कूल जाते हैं, स्कूल से फिर यूनिवर्सिटी जाते हैं, यूनिवर्सिटी से के बाद फिर पीएचडी करते हैं, फिर उसके बाद जो है वो डॉक्टरेट करते हैं, पीएचडी यानी तालीम हासिल करने के लिए, यानी इंसानी अकल फ़लसफ़ा हासिल करने के लिए, साइंस हासिल करने के लिए, और फिर तजर्बात भी करते हैं। और फिर कोशिश देखते हैं कि डॉक्टर यार बहुत पढ़े, अभी बंदा बड़ी गल है, डॉक्टर भाई बड़ी गल है, बड़ी सियाना बंदा हो गया है, सियाना हो जाते हैं। हिकमत हासिल करते हैं, नहीं तालीम हम हासिल करते हैं, दुनिया की तालीम हम हासिल करते हैं। हम सोचते हैं कि जो है वो हम बहुत बड़े आदमी बन गए। जी बंदे ने की पीएचडी की यार, यानी बंदे ने मास्टर किया, या बंदे ने इन्हें ग्रेजुएशन की, बीए किते बंदे ने, वही बंदा 14 पढ़िया जाए, वही 16 पढ़िया जाए, 18 पढ़िया जाए, 20 पढ़िया जाए तालीम। तो हम सोचते हैं कि ये बहुत तालीम जो है ये जो है वो जिस्मानी तौर पे ठीक है। आप जिस्मानी तालीम हासिल करते हैं, मेडिकल की हो सकती है, टेक्निकल हो सकती है, इंजीनियर हो सकता है, कोई बिल्डिंगों का इंजीनियर हो सकता है बिल्डिंग बनाने के लिए, साइंसदान हो सकता है कोई, जो है वो कुछ, तो ये दुनियावी सब तालीमें हैं। लेकिन खुदा की जो हकीकी हिकमत सिर्फ वो रूह कुदस के वसीला से मिलती है। हालेलुया। तो खुदा की जो हिकमत है वो हमें किस तरह मिलती है, रूह कुदस के वसीला से मिलती है। प्रेज़ द लॉर्ड। तो पौलुस रसूल जो है पहले दूसरे चैप्टर में ये सिखाते हैं कि इंजील सिर्फ इंसानी तकरीर या जो है वो ज़हानत या फ़लसफ़े की ताकत से नहीं, बल्कि खुदा की कुदरत और रूह कुदस की काम से दिलों को तब्दील करती है, जो यानी खुदा उनका पाक रूह जो है हमारे दिलों को जब चेंज करता है। चेंज देखेंगे क्या चेंज हमारी ज़िंदगी में आता है। जब हम जिस्मानी तालीम हासिल करते हैं तो हम जो है वो जिस्मानी तौर पे किसी भी फील्ड में आगे चले जाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर डॉक्टर बनते हैं, तो आप डॉक्टर बनते हैं, पहले MBBS स्पेशलिस्ट करते हैं, आगे यानी वो जिस्मानी एक तालीम है और वो महदूद है, और उसकी जो है वो आपके रोज़गार को बढ़िया दे, आपके रोज़गार को फ़र्क पड़ेगा, अच्छी तनख्वाह मिलेगी आपको, और आप जो है इस दुनिया में जो है वो दौलत भी कमा सकते हैं, अच्छी कमाएंगे। लेकिन वो दुनियावी तालीम है ना, वो दुनिया में रह जाएगी, वो किसी काम की नहीं है। शायद आपका करैक्टर, जो आप डॉक्टर हों लेकिन आपका करैक्टर इतना गंदा हो कि आप जो है बहुत बड़े जानी हों, आप बहुत बड़े झूठ बोलने वाले हों, आपकी ज़िंदगी रूहानी तौर पे आप जो है वो ब्लैक हो, और जो है आपकी ज़िंदगी में गंद हो, गुनाह ही गुनाह हो। तो ये जिस्मानी तालीम की हम बात कर रहे हैं। जिस्मानी तौर पे आप कुछ भी साइंसदान भी हो सकते हैं, लेकिन आपकी ज़िंदगी में खुदा नहीं है, आपकी ज़िंदगी खुदा का खौफ नहीं है। मुझे याद है कि डॉक्टर मेरे पास आए थे, MBBS रिटायर होके मुझे पढ़ाने के लिए, लैंग्वेज सिखाने के लिए। तो वो मेरे हॉस्पिटल, बहुत बड़े हॉस्पिटल में डॉक्टर थे, वो रिटायर हो गए। फिर वो फ्लाई विल्कर कर रहे थे। फ्लाई विल्कर मतलब यहाँ पे फ्लाई काम करते हैं, वो वैसे टाइम पास करने के लिए वो आते हैं, तनख्वाह वगैरह नहीं लेते वो, लेकिन रिटायरमेंट के बाद लोग यहाँ पर करते हैं। जो सोशल वर्कर होते हैं वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर यूरोपियन मुल्कों में, वहाँ पर पाकिस्तान में तो नहीं, उधर ट्रेंड नहीं है, यहाँ पर ये ऐसे करते हैं। तो उस डॉक्टर से मैंने गुफ्तगू करना चाहिए, मैंने कहा खुदा के बारे में, कलाम के बारे में तो गुफ्तगू करना चाहिए। तो उसने कहा कि आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट गॉड, यानी खुदा के मतलब मैं नहीं बात करना चाहता, मैं नहीं खुदा को, मतलब ऐसे जैसे उसने, मैं मानते ही नहीं खुदा को, खुदा कौन होता है मैं, यानी अपनी हिकमत पे उसको डॉक्टरेट था, वो अच्छी पेंशन उसको मिलती थी, इसी बात में बड़ा खुश था कि मैंने अच्छा काम किया और मैं डॉक्टर हूँ, और बट ठीक है, बड़ा इतना ही बस काफ़ी है। उसको अगले की बात का पता ही नहीं है कि अगली ये ज़िंदगी जो ख़त्म हो जाएगी, ये तो ख़त्म हो जानी है। मेरा वो इस वक्त 70 साल का 75 का था वो, उसके बाद कितनी ज़िंदगी है उसके बाद, लेकिन जो अगली ज़िंदगी जीने वाला है वो उसको अंदाज़ा ही नहीं उसका कि मैं आगे मेरे साथ क्या होने, क्योंकि ये बदन तो ख़त्म हो जाएगा ना, ये जिस्मानी है, बदन ख़त्म हो जाएगा। हमने फ़िक्र करनी है अपनी रूहानी बदन की, यानी अपनी रूहानी ज़िंदगी की, अपनी रूह की, अपनी सोल की फ़िक्र करनी है कि हमें क्या करना है, कि वो हमें सिर्फ रूह कुदस और खुदा का कलाम ही सिखाता है कि हम जो है अगली जहां की तैयारी कैसे कर सकते हैं, अगले जहां में कैसे खुश रहेंगे, कैसे खुदा के साथ रहेंगे। वो हिकमत हमें चाहिए, जिस्मानी हिकमत हमें चाहिए यहाँ पे रोज़गार के लिए, अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए, वो भी अच्छी है, अगर हासिल कर ले तो बहुत ही अच्छी बात है, उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन उसके साथ पैरेलल हमें जो है वो रूहानी हिकमत की ज़रूरत है, जो खुदा के कलाम के वसीला से और रूह कुदस के वसीला से हमें हासिल होती है।
हालेलुया। वही पौलुस रसूल यहाँ पर बता रहा है। तो कहता है कि अगर हम खुदा की हिकमत हासिल करना चाहते हैं तो हमें आजिज़ी के साथ यीशु मसीह पर ईमान लाना और रूह कुदस की रहनुमाई कबूल करना होगी। अगर हम जो है वो रूहानी खुदा की हिकमत हासिल करना चाहते हैं, रूहानी हिकमत हासिल करना चाहते हैं अपनी रूह के लिए, अपने सोल के लिए, आइंदा जो इंटरनल लाइफ के लिए अगर हम फिक्रमंद है तो हमें खुदा की रूह की मदद की ज़रूरत है, यीशु पर ईमान लाने की ज़रूरत है। तो हम देखते हैं कि बुनियादी तौर पे लिखा है, पहले पहली आयत में लिखा है, दूसरी आयत में लिखा है, क्योंकि मैंने ये इरादा किया था कि तुम्हारे दरमियान यीशु मसीह और उसकी मसलूब होने की सिवा किसी और को चीज़ को ना जानूं। तो हम पहले इधर हवाला पढ़ लेते हैं। मैं पढ़ रहा हूँ पहला कुरिन्थियों उसका दूसरा बाब और उसकी पहली ऐसे पढ़ता हूँ। आए भाइयों, जब मैं तुम्हारे पास आया तो तुम में खुदा के भेद की मादी करने लगा, अला दर्जे की तकरीर हिकमत के साथ नहीं आया। मैंने ये इरादा कर लिया था कि तुम्हारे दरमियान यीशु मसीह बल्कि मसीह मसलूब के सवार कुछ ना जानूंगा। कमज़ोरी और खौफ और बहुत सस्तराने की हालत में तुम्हारे पास रहा। ये तकरीर और मेरी मुनादी में हिकमत पिलवाने वाली बातें न थी, लुभाने वाली बातें न थी, बल्कि वो रूह कुदस की कुदरत साबित होती थी, ताकि तुम्हारा ईमान इंसान की हिकमत पर नहीं बल्कि खुदा की कुदरत पर माकूफ हो। हालेलुया। छठी आयत पढ़ रहा हूँ। फिर भी कामलों में हम हिकमत की बातें कहते हैं, लेकिन इस जहाँ की और इस जहाँ के इस होने वाले सरदारों की हिकमत नहीं, बल्कि हम खुदा की वो पोशीदा हिकमत भेद के तौर पर बयान करते हैं जो खुदा ने जहाँ के शुरू से पेशतर हमारे जलाल के वास्ते मुकर्रर की थी। इसे इस जहाँ के सितारों में से किसी ने न समझा, क्योंकि अगर समझते तो उस जलाल के खुदा उनको मसलूब न करते। जैसा लिखा है वैसा ही हुआ कि जो चीज़ें आंखों ने देखी ना कानों ने सुनी आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों को तैयार कर दी। हालेलुया। 10वीं ऐसे पढ़ रहा हूँ। लेकिन हम पर खुदा ने उनको रूह के वसीला से ज़ाहिर किया। रूह कुदस रूह सब बातें बल्कि खुदा की तय की बातें भी दरियाफ्त कर लेता है। इंसानों में से कौन किसी इंसान की बातें जानता है सिवा उसकी अपनी रूह के तो उसमें है। इसी तरह खुदा के रूह के पर कोई खुदा की बातें नहीं जानता। प्रेज़ द लॉर्ड। अगर हमने ना दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाया तो खुदा की तरफ से है, ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें इनायत की हैं। उन बातों को हम जाने जो खुदा ने हमें इनायत की, और हम उन बातों को उन अल्फाज में बयान नहीं करते जो इंसानी हिकमत ने हमको सिखाई हैं, बल्कि उन अल्फाज में जो रूह ने सिखाई हैं, और रूहानी बातों का रूहानी बातों से मुकाबला करते हैं। यानी गैर ज़ुबान में जब हम दुआ करते तो रूहानी ज़ुबान हम बोलते हैं, खुदा की ज़ुबान गैर रूह कुदस की ज़ुबान हम बोलते हैं। मगर नफसानी आदमी जो खुदा के रूह की बातें कबूल नहीं करता, क्योंकि वो उसके नज़दीक बेवकूफ़ की बातें हैं, ना उन्हें समझ सकता है, क्योंकि रूहानी तौर पर परखी जाती हैं। यानी जब रूहानी बातें करते हैं, गैर ज़ुबान में ख़ास तौर पे हम दुआ करते हैं, तो वो रूहानी बातें हैं और खुदा से हम करते हैं रूह में। और आम आदमी नहीं समझता उसको, वो कहता है कि पता नहीं क्या ये बोल रहा है यार, समझ नहीं आती उसको। लेकिन रूहानी शख्स जो है सब बातों को परख लेता है, मगर खुद किसी परखा नहीं जाता। खुदावंद के को किसने जाना, उसको तालीम दे। मगर हम में मसीह की अकल है। हालेलुया। तो हमें क्या है, मसीह की अकल है। अब इस पर थोड़ा गौर करेंगे थोड़ी देर के लिए इस हवाले के ऊपर, खासतौर पर 10 साल से आगे देखेंगे। ठीक है कि हमें जो है क्या है, मगर हमने दुनिया की रूह नहीं बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से, ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें इनायत की। यानी रूह कुदस जो हमने पाया है वो जो है वो बहुत बड़ा तोहफा है, बहुत बड़ी बड़ी हिकमत है। और रूह कुदस के बगैर हम अच्छी बात भी नहीं कर सकते और खुद दुआ नहीं कर सकते। हम रूह कुदस के बगैर हम यीशु पर ईमान भी नहीं ला सकते, बल्कि उसका इकरार भी नहीं कर सकते और इकरार पे कायम भी नहीं रह सकते। और रूह कुदस जो हमें हिकमत देता है वो इलाही हिकमत है, वो असली हिकमत है, इंटरनल हिकमत है वो। और फिर रूह कुदस जो खुदा ने हमें दिया है वो हमारा अच्छा दोस्त, मददगार है, हमारा कंफर्टर है। हेलो, ये अंदाज़ा करें कि खुदा कितना प्यार करता है। इसीलिए लिखा खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी अपना इकलौता बेटा बख्शा, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो, हमेशा की ज़िंदगी पाए। और फिर उसके बाद अपने बेटे को भी दे दिया हमें, ताकि हमारे गुनाहों का कफारा हो। उसके बाद रूह कुदस को भी हमें दे दिया,
ताकि वो अब तक हमारे साथ रहे। इमेजिन करे खुदा कितना हमसे प्यार करता है, बनी इंसान के साथ, इंसान के साथ इतना प्यार करता है। हम मेरे साथ, आपके साथ, हम, क्योंकि उसने हमें अपने हाथ से अपनी छवि पर बनाया है, नूर और नारी उनको पैदा किया, लिखा है, तो इसलिए खुदा जो है वो हमसे ज्यादा प्यार करता है। पूरी कायनात में से खुदा इंसान से सबसे ज्यादा प्यार करता है। बेटा भी दे दिया, उसके बाद रूह कुदस भी भेज दिया। और अगर रूह कुदस का जिक्र करें तो उदम यीशु मसीह ने वादा किया था। जरा देखिए यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 14 बाब देखते हैं। यीशु मसीह ने अपने जाने से पहले वादा किया था, मैं तुम्हें एक मददगार बख्शूंगा, अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। जरा देखते हैं यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 14 बाब में क्या खुदाम यीशु मसीह ने कहा। जब खुदाम यीशु मसीह जब 13वें बाब में हम देखते हैं कि जब यहूदा जो है वो धोखा देने वाला जो था वो नवाला लेकर निकल गया, उसके बाद ये बातें हुई हैं। और यीशु मसीह ने 13वें बाब में फिर एक नया हुक्म भी दिया था। अगर आप देखें यूहन्ना 13 बाब, तो यीशु मसीह ने क्या कहा था, ये सारे बच्चों मैं थोड़ी देर तक तुम्हारे साथ हूँ, मुझे ढूंढोगे, जैसा मैंने यहूदियों से कहा कि जहाँ मैं जाता तुम नहीं आ सकते, ऐसे अब तुमसे भी कहता हूँ। मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो। जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आप उससे मोहब्बत रखोगे सब जानेंगे तुम मेरे शागिर्द हो। मैं पढ़ रहा था यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 13वां बाब, और मैं पढ़ रहा था उसकी जो है 33 आयत, 34 आयत, मैंने 35 आयत पढ़ी है। तो ये बात है, यहाँ पर यीशु मसीह ने जो है वो जब उसने जान लिया, जब उसने देखा जब मेरा वक्त आ गया, फिर जो यहूदा इस्करियोती नवाला लेकर बाहर निकल गया, कि फरीसियों के पास चला गया, उसी रात खुदाम यीशु मसीह पकड़वाया भी गया। और उसी रात की ये सारी बातें, और उसी रात खुदाम यीशु मसीह ने वादा भी किया। यीशु ने अपने शागिर्दों के पाँव भी धोए, उस वक्त शायरबानी भी ली। यीशु मसीह ने कहा ये मेरा बदन है तुम्हारे लिए, मेरा खून है तुम्हारे लिए दी जाता है, ऐद का खून है। सब कुछ उसी रात को हुआ। उसी रात को खुदाम यीशु मसीह ने यह भी कहा था 14वें बाब, तुम्हारा दिल ना घबराए, हालेलुया, हमारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत सारे मकान है, अगर ना हो तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ, और जाकर तुम्हारी जगह तैयार करूँगा, फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूँगा, ताकि जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो। तो यीशु मसीह ने यह भी वादा किया कि मैं फिर आऊँगा, फिक्र ना करो, मैं इधर ही हूँ, तुम्हारे पास ही हूँ, तो मैं यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास ही हूँ, और फिर मैं तुम्हें आकर ले लूँगा। जा रहा हूँ, मैं तुम्हारी जगह तैयार करने जा रहा हूँ, आ जाऊँगा, फिर आऊँगा, फिक्र नहीं, टेंशन ना लो। क्योंकि घबरा गए थे, वहाँ लिखा है कि वो शागिर्द घबरा गए थे, एकदम परेशान हो गए थे, खुदाम तो हमें छोड़ के जा रहे हैं, हम तो सोचा था तुम्हारे साथ रहेगा और हम जो है वो तेरे साथ जिंदगी गुजारेंगे, लेकिन तू जल्दी जा रहा है, 3 साढ़े 3 साल हुए तो हमें छोड़ के जा रहा है। इन उनके दिल में परेशानी एकदम होगी ना, तो परेशानी वाली बात भी थी, इसलिए यीशु ने कहा तुम्हारा दिल ना घबराए, तो ना डरे, तुम्हारा दिल ना घबराए। और इसी चैप्टर में हम देखते हैं कि 14वें चैप्टर में यीशु मसीह ने वादा किया था 15वीं आयत में, 14 बाब 15वीं आयत में लिखा है, अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्म पर अमल करोगे, मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा, ये अब तक तुम्हारे साथ रहे। यीशु मसीह ने पहले वापस आने का वादा किया, तो मैं अपने साथ लेकर जाऊंगा वो। फिर उसके बाद खुदाम यीशु मसीह ने 15वीं आयत में कहा कि मैं तुम्हें क्या करूंगा, मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा, तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा, ये अब तक तुम्हारे साथ रहे। यानी रूह है आग, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, ना उससे देखती है ना जानती है, तुम जानती हो, तुम उसे जानते हो, तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। प्रेज द लॉर्ड। मैं तुम्हें यतीम न छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आऊंगा। थोड़ी देर बाकी है कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, तुम मुझे देखते रहोगे, मैं जीता हूँ, तुम भी जीते रहोगे। उस रोज तुम जानोगे कि मैं बाप में हूँ और तुम में, और तुम मुझ में और मैं तुम में। तो ये खुदा यीशु मसीह ने बातें कही, वादा किया, मैं तुम्हें रूह कुदरत दूंगा, अब तक तुम्हारे साथ रहेगा, और वो रूह कुदरत जो हैगा क्या करेगा, तुम्हें सब कुछ याद भी लाएगा, तुम्हारा मददगार होगा वो, और तुम्हें मदद करेगा, तुम्हारे साथ रहेगा, तुम्हें दुआ करना सिखाएगा। यानी बातें तुम्हारे साथ रहेगा, तुमसे कहीं लेके जब मदद करेंगे, रूह हक जिसे बाप के नाम से भेजेगा, वही तुम्हें सब बातें याद दिखाएगा, याद बातें सिखाएगा, जो मैं तुमसे कहो तुम्हें याद दिलाएगा। तो ये रूह कुदस जो है वो का वादा खुदा ने यीशु मसीह किया, और जल्दी पूरा हुआ रूह कुदस का वादा। पूरा कब हो गया? पूरी तो यीशु जाने के बाद 10 दिन के बाद ईद पेंतीकोस्त के दिन हम देखते हैं कि
रूह कुदस नाज़िल हुआ। अमाल 2 बाब में लिखा है कि जब ईद पेंतिकुस्त के सब एक जगह जमा थे तो जगह आसमान से ऐसी आवाज़ आई कि जोर के आंधी का सनला उस सारा घर जहाँ बैठे थे गूंज गया। उन्हें आके शोरों किसी पड़ती जुबानें दिखाई दी, उनमें सब ठहर गई, सब रूह कुदस से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। तो रूह कुदस का वादा खुदा ने फौरी पूरा कर दिया और ये जोएल नबी की जो पेशन गोई थी वही पूरी हुई को यहाँ पर लिखा है कि खुदा फरमाता है, बल्कि ये बात है जोएल नबी की बात कही गई थी कि खुदा फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा, अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा, मेरे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगे, तुम्हारे जवान रोया तुम्हारे बूढ़े ख्वाब देखेंगे, बल्कि अपने बंदों और बंदियों पर भी उन दिनों में रूह कुदस रूह में से डालूंगा और नबूवत करेंगे। ऊपर आसमान पर अजीब काम और नीचे ज़मीन पर निशानी यानी आग और धुएं का बादल दिखाऊंगा। सूरज और चांद तारीख हो जाएगा, सूरज तारीख और चांद खून हो जाएगा, इससे खुदावंद का अजीम और जलील दिन आए और यूं होकर जो कोई खुदावंद का नाम लेगा निजात पाएगा। मैं ये पढ़ रहा था अमाल 2 बाब और 17 से 21 तक मैंने पढ़ा है। तो ये है रूह कुदस का वादा पूरा हो गया। यहूदियों पे रसूलों पे 120 की जमात पे रूह कुदस नाज़िल हो गया, खुदावंद ने वादा जो किया था। उसके बाद हम देखते हैं कुरनेलियस पे जब रूह कुदस नाज़िल हुआ, खुदा के बंदा पतरस ने कलाम किया, फिर उसके बाद नाज़िल होता रहा, फिर पौलुस रसूल जिस पे हाथ रखता रहा, दुआ करते रहे, रूह कुदस सब बारिश होती रही आज तक जारी है। आज भी रूह कुदस जो है लोगों को मिलता है, आज भी हम रूह कुदस हासिल करते हैं। और मुझे भी 1979 में एक इबादत में रूह कुदस मुझ पे भी नाज़िल हुआ। मैं भी क्रिश्चियन हूँ, पसरूर जो है वो ज़िला सियालकोट पाकिस्तान में था, हॉस्टल में पढ़ रहा था, तो रूह कुदस हम पे नाज़िल हुआ वहाँ पर। और मुझे याद है कि उसके बाद जो है वो मेरी भी हिकमत बदल गई, मेरी सोच भी बदल गई और जो है वो रूह कुदस ने अपना काम शुरू किया मेरी ज़िंदगी में। और मेरी ज़िंदगी में से रूह कुदस ने गुनाहों को निकालना शुरू किया और मेरी ज़िंदगी में से खुदा के पाक रूह ने जो है वो मौत के बंधनों को तोड़ना शुरू कर दिया। जितने भी जनरेशन कर सबलीस के काम थे, बाप दादा ने ऐसे जो काम किए थे, बुत परस्ती करते थे, उनको खुदा उनके पाक रूह ने कब्जा से मुझे मेरे ख़ानदान को छुड़ाना शुरू कर दिया। ऐसा ऐसा स्लोली इट वेंट स्लोली, क्योंकि हम इंसान है ना, समझते नहीं, बहुत सारी गिर भी जाते हैं, फिर खुदा उठा कर लगता है, फिर शुरू करता है, फिर काम अपना फिर उठा करता है। फिर एक टाइम आता है कि खुदा के लोग जो है मेरी तरह जो है मैच्योर हो जाते हैं। 60 साल हो गए 60 साल का हो गया मैं, तो ये 46 ईयर हो गए हैं मुझे खुदावंद के साथ। तो टाइम लगता है इसमें, कई ज़िंदगियों में बहुत जल्दी ये काम हो जाता है, कई जगह ये काम टाइम लगता है, बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन वो रूह कुदस जो हमें मिला है वो जो है वो हमें हिकमत देता है, और रूह कुदस जो है हमारी मदद करता है कि हमने किस तरह से चलना है, किस तरह से हमने काम। पौलुस रसूल यहाँ पर क्या कहता है, पौलुस की मुनादी का तरीका क्या था। पौलुस रसूल नहायत तालीम याफ्ता शख्स था, लेकिन उन्होंने अपनी तालीम फ़लसफ़ा या बेहतर तकरीर जो है वो पर इत्काद नहीं किया। पौलुस रसूल जो था एक खुद भी फरीसी था और बहुत आलम था, लेकिन उसने अपनी तालीम पर फ़ख्र नहीं किया। उसने बल्कि क्या किया, उसने यीशु की सलीब पर और जो सलीब का पैगाम था उसको वो उसने प्रचार किया उसको, क्योंकि वो ऑलरेडी तो यहूदी था, तो यहूदी हिकमत में तो माल से उसको माल से ही मिल सकती थी जो उनको नजात यहूदी को जो तकाद है। लेकिन ये तो फजल का दौर शुरू हो गया ना, फजल से यीशु की सलीब के वसीला से फिर नजात का काम शुरू हुआ। इसलिए उन्होंने तो उसने पैगाम शुरू किया। क्या किया उसने कहा, यीशु मसीह के बारे में बताना शुरू किया उसने, यीशु के सलीब के बारे में, यीशु मसीह क्या था, क्या काम करता था, मौजज़ात करता था। उसके बाद यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान दे दी, यीशु मसीह की मुर्दों में से जी उठा, और फिर यीशु मसीह के आने के बारे में उसने ये सारी तालीम देता था वो। और जो फजल के वसीला से नजात ये बताता था कि हमें फजल से नजात मिली है, शरीर से नजात नहीं मिली। इसीलिए यहूदी जो थे उसके बहुत खिलाफ हो गए, उसको मारना चाहते थे। बल्कि जब वो पकड़ा गया यरूशलेम में हैकल में दुआ कर रहा था, उसको पकड़ा तो उन्होंने फौरी उसको मारने की कोशिश की, और इतनी ज़्यादा कोशिश की कि हम देखते हैं माल में हमने स्टडी की है कि वो बल्कि वहाँ पर 40 शख्सों ने कसम खाई कि उन्होंने कहा भाई हम ना खाएंगे ना पिएंगे जब तक पौलुस को
مار نہ لیں گے. خدا نے اس کو بچایا خدا نے اس کو بچایا اور خدا اس پر ظاہر ہوا 23 میں. اور یسوع نے اس کو کہا کہ تجھے روما میں بھی میری گواہی دینا ہوگی. گھبرا، میں تیرے ساتھ ہوں، گھبرانا تو میں تیرے ساتھ ہی ہوں. روما بھی گیا، پھر چلا گیا خدا کا بندہ. روم میں جا کے 2 سال تک وہ قید رہا وہاں پر. اس کے بعد جو ہے وہ اس کی گردن اتار دی گئی پھر، اور خدا کے پاس چلا گیا. لیکن جتنی دیر بھی رہا بڑی خدمت کی اس نے. 13 خط لکھے اس نے. اس کے بعد جو ہے وہ بہت سارے چرچز قائم کیے اس نے. خدا کے بندے نے دن رات محنت کی اس نے خدا کی. اپنی آپ جان کو ڈیوٹ کر دیا، اپنا روپیہ پیسہ، اپنی زندگی، اپنی ٹیلنٹ جو تھا، اپنا تعلیم جو تھی، اور خدا ان کی خدمت کے لیے اس نے وقف کر دیا ہر چیز کو. اس نے وہ خدا یسوع مسیح کے صلیب کا پیغام اس نے دیا. اپنی حکمت یا تعلیم کو استعمال نہیں کیا اس نے. وہ تعلیم کو خدا کے جلال کے لیے استعمال کیا، صلیب کو پیغام کو سنانے کے لیے. فضل کا پیغام دیتا تھا کہ میں فضل سے نجات ملی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ ان کی ذہانت سے نہیں بلکہ روح القدس کی قدرت سے تبدیل ہوتے تھے. اس کی ذہانت سے نہیں بلکہ وہ سادہ تھا، سادگی سے روح القدس کی خدا کی باتیں جب بتاتا تھا تو لوگ تبدیل ہوتے تھے. تو حقیقی خدمت خدا کی طاقت سے ہوتی ہے، انسانی صلاحیت سے نہیں ہوتی ہے. یہ حقیقی جو خدمت ہے اور حقیقی تبدیلی جو ہوتی ہے، زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں، وہ انسان کی حکمت طاقت سے نہیں بلکہ خدا کی قدرت سے، روح القدس قدرت سے ہوتی ہے، صلیب کے پیغام سے ہوتی ہے. تو خدا کی حکمت دنیا کی حکمت سے مختلف ہے. کیوں؟ دنیا کی حکمت کیا ہے؟ سکھاتی ہے ہمیں غرور. یعنی جب ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں، ہم بہت ڈاکٹر ہو جاتے ہیں، وہ بھائی ڈاکٹر بھائی، ہیلو ڈاکٹر MBBS ہے بھائی، اس کے ساتھ تو بولنا بھی بڑا مشکل ہے. اتنا غرور اس کے اندر آ جاتا ہے. دولت اس کے ملتی ہے، اس کو ہوتی ہے، اس کے پاس تو شہرت ہوتی ہے، طاقت، وہ خود نمائی کرتا ہے اپنی، پھر اپنی چیزوں کی. اور وہ یہ دنیا کی حکمت ہے. خدا کی حکمت مختلف ہے اس سے. خدا کی حکمت تمہیں کیا سکھاتی ہے؟ عاجزی، ہیلویا، پاکیزہ زندگی، پاکیزگی، محبت، معاف کرنا، خدمت کرنا، ابدی زندگی. یہ ساری جو ہیں وہ روح کے پھل، روح کے نعمتیں، روح کی تاثیریں ہیں، روح کے پھل ہیں ہماری زندگی میں. تو یہ ہے خدا کی حکمت. خدا کی حکمت تمہیں عاجز رہنا سکھاتی ہے، ہمبل، خدمت کرنا، دوسروں کو احترام کرنا، پاکیزگی میں زندگی گزارنا، ہولنس میں زندگی گزارنا، محبت کرنا ایک دوسرے کے ساتھ، ایک دوسرے کو معاف کرنا، دوسروں کی خدمت کرنا. یسوع نے جیسے پاؤں بھی دھوئے تھے، شاگردوں کے پاؤں دھوئے. جس نے کہا کہ جیسے میں نے تمہیں سکھایا ایسے تم سکھاؤ. وہ حکمت کی اور بہت بڑی، کہتے ہیں کہ وہ خاکساری کی بہت بڑی مثال تھی. ہیلویا. تو دنیا خدا کی حکمت کو اکثر بیوقوفی سمجھتی ہے، لیکن یہی حکمت انسان کو نجات دے سکتی ہے. ہیلویا. انسانی جو حکمت ہے، جس میں جو ہے وہ غرور ہے، اس میں جو ہے وہ ہر طرح کا نشہ، ایڈکشن ہے، ہر طرح کا جو ہے وہ وچکراف ہے، ہر طرح کے ایسے گناہ ہیں آپ اندازہ نہیں کر سکتے. بچا سکتے ہیں انسان کو بھلا؟ وہ تو تباہی کی طرف لے کے جاتے ہیں. تباہی ہے دنیا کی حکمت، تو تباہی ہے ساری. روح القدس جو ہے خدا کی گہری باتیں میں ہم پر ظاہر کرتا ہے. ہیلویا. پولس فرماتے کہتے ہیں کہ یہ صرف روح القدس کی گہری باتوں کو جاننے سے ہمیں کیا ملتا ہے؟ ہمارے اندر تبدیلی آتی ہے. روح القدس کے بغیر جو ہم جو بائبل صرف ہمیں جو ہے ایک صرف کتاب نظر آتی ہے. ہم کہتے ہیں بائبل تو ایک، جو جن لوگوں میں روح القدس نہیں ہوتا وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بائبل کو ایک سادہ سی کتاب سمجھتے ہیں، ہسٹری کتاب سمجھتے ہیں. یسوع صرف ان کے لیے ایک تاریخی شخص معلوم ہوتا ہے انہیں. کہتے ہیں ہاں یسوع ایک تھا، تاریخی پرافٹ تھا وہ. اور دعا صرف انہیں رسم سی لگتی ہے، اور وہ دعا بھی نہیں کر سکتے، نہ یسوع کو کی حقیقت کو جانتے ہیں، نہ دل سے اس پر ایمان لاتے ہیں. اور بائبل ان کو جو ہے کتاب سی نظر آتی ہے. ایک بائبل ہے، ٹھیک کتاب ہسٹری ہے بھائی، ہسٹری کی باتیں ہیں، ابراہیم تھا، یہ ہوا، خدا نے بنایا، ایک کتاب ہے صرف. لیکن روح القدس جب آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو بائبل زندہ ہو جاتی ہے آپ کے اندر. ہیلویا. بائبل آپ کے اندر زندہ ہو جاتی ہے. آپ بائبل کی حقیقت کو سمجھتے ہیں، اور خدا کا پاک روح بائبل میں سے آپ کی ایسی گہرائیاں آپ کو بتاتا ہے، اندازہ نہیں کر سکتے آپ. میں بھی جب بیٹھتا ہوں خدا کو کلام پڑھنے کے لیے، جب روح القدس کا مسا مجھ پہ ہوتا ہے، تو میں سادہ سی روز پڑھنے والی باتیں وہ جو ہے وہ آپ ایسے اس میں ایسی چیزیں، گہری چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ آپ اندازہ نہیں کرتے. اپنی بات بتا رہا ہوں. تو یسوع کیا ہوتا ہے؟ جب روح القدس ہماری زندگی میں ہوتا ہے تو یسوع ہمارا
زندہ نجات دہندہ بن جاتا ہے جب روح القدس ہماری زندگی میں ہوتا ہے، جب روح القدس ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو دعا جو ہے خدا کے ساتھ حقیقی رفاقت بن جاتی ہے۔ ہم دعا میں جو خدا کے ساتھ رفاقت، جب روح القدس ہماری زندگی میں ہوتا ہے، تو جب روح القدس ہماری زندگی میں نہیں ہوتا تو ہماری دعا بھی خالی ہوتی ہے، الفاظ بس بولتے ہیں، بس ایک روٹین سی ہوتی ہے دعا کی اور بس چلے گئے۔ اور یہ دیکھیں اگر آپ اندازہ کریں کہ کتنی دنیا ایسی جا رہی ہے، اس لیے میں نے ایک پیغام ویڈیو بھی ریکارڈ کی تھی کہ جو ہے وہ ہر روز ہزاروں کے حساب سے لوگ ہیل کی طرف جا رہے ہیں، ہیل میں داخل ہو رہے ہیں۔ کس طرح بھلا وہ؟ کیونکہ وہ جو ہے وہ روح القدس سے خالی ہیں، خدا کو پیار نہیں کرتے۔ مسیحوں کی بات کر رہا ہوں، جو ہمارے بہت ساری کلیسیاں ہی ایسے ہیں، روح القدس کو نہیں مانتی، غیر زبان کو نہیں مانتی، معجزات کو نہیں مانتی، یسوع مسیح کو بھی اچھی طرح نہیں مانتی۔ وہ اپنی انہوں نے حکمت بنائی ہوئی ہے، کوئی اپنے فرقے بنائے ہوئے انہوں نے، جس میں بہت ساری جو ہے بڑی کلیسیا ہے، آرتھوڈکس کلیسیا جو ہے وہ، اس میں یہودی بھی آرتھوڈکس ہیں، وہ کیتھولک ہے اس میں، جس میں وہ روح القدس کو نہیں مانتے، غیر زبان کو نہیں مانتے، اور بہت بڑی کلیسیا ہیں وہ، اندازہ نہیں آپ کر سکتے۔ پروٹسٹنٹ آپ دیکھیں، چرچ جاتے ہیں، میں بھی پروٹسٹنٹ رہا ہوں، چرچ جاتے ہیں، دعا کرتے ہیں، گیت گاتے ہیں، چندہ ڈالتے ہیں، بس واپس ہو گیا جی سنڈے، وہ پاجی بڑی گال ہے جی، سنڈے آ گئے پاجی چرچ، ہاں جی کیا کیا ہے، بس 2-3 گیت گائے، پیغام سنا، اس کے بعد دعائیں ربانی ہو گئی، چندہ ڈالا، آ گئے، یہ روٹین ہے آپ۔ لیکن جو لیونگ چرچ ہے، جہاں پر خدا کا روح ہوتا ہے، پریزنس ہوتی ہے، وہاں پہ کیا ہوتا ہے، آپ جائیں، آپ کو محسوس ہوتا ہے خدا کا پاک روح آپ کو ٹچ کر رہا ہے۔ گیت گاتے ہیں آپ، روح میں گیت گاتے ہیں آپ، خوشی کے ساتھ گاتے ہیں آپ، روح میں جب گیت گاتے ہیں تو اندازہ نہیں کر سکتے، آپ غیر زبان بولتے ہیں، روح میں آپ گیت گاتے ہیں، یسوع مسیح آپ کو جو ہے وہ زندہ نظر آتا ہے۔ اب معجزات بہت سارے ان چرچوں میں ہوتے ہیں، بہت سارے گواہیاں ہوتی ہیں، بہت سارے لوگ اپنی گواہیاں دے رہے ہوتے ہیں، اور بہت سارے لوگ جو بدروحوں سے آزاد ہوتے ہیں، بیماریوں سے آزاد ہوتے ہیں، لوگوں کے بچے ہوتے ہیں، بھائی بچے ہوتے ہیں پیدا۔ اب جو سوئی ہوئی کلیسیا، ان کے پاسٹروں کے خود ہی بچے نہیں ہوتے، بہت سارے پاسٹر بےچارے ایسے جا رہے ہوتے ہیں، بچے ہی نہیں ہوتے، کیونکہ سکی کلیسیا، سکی انہوں نے کام سارے، انہوں نے اپنے بچے نہیں ہو رہے ان کے، دوسروں کیا وہ دیں گے بچے۔ ہم جو مسیح ہیں، خدا یسوع کے کلام پر عمل کرنے والے ہیں، یہ چیزیں جو ہیں، یہ جو اتنی مایوسی اور ناکامی ہماری زندگی کا حصہ نہیں ہے۔ جو حقیقی مسیح ہے، یسوع پر کلام پر عمل کرنے والے، ان کی زندگی میں برکتیں ہی برکتیں ہیں، پروسپیرٹی، بچے ہی بچے، پروسپیرٹی ہے، دولت ہی دولت ہے۔ لیکن وہ جو صحیح طور پہ خدا کلام کو مانتے، ابراہیم کو دیکھیں آپ، کتنی دولت تھی، کتنے بچے اس کے ہوئے، اس کے بعد اس نے اور بھی شادی کی، اور بھی بچے ہو گئے۔ اس کے بعد اسحاق کو دیکھیں، یعقوب کو دیکھیں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ خدا جو برکت دینے والا خدا ہے، وہ اسرائیل کو بھی، آپ اس موجودہ اسرائیل کو آپ دیکھیں، they are blessed nation in the world، خدا نے ان کو بہت بلیس کیا، حکمت ہے ان کے پاس، سب سے زیادہ انٹیلیجنٹ جو ہے وہ سائنسدان ہیں، یہودی ہیں، ڈاکٹر ہیں، یہودی ہیں، وہ خدا نے ان کو حکمت دی اور اس کے ساتھ دولت بھی دی ہے۔ تو خدا کے لوگوں کی جو ہے میراث ہے یہ بلیسنگ، بچے، پروسپیرٹی، دولت، ہر چیز۔ لیکن اس کو صحیح طور پہ ہم نے کیا کرنا ہے، خدا کے کلام کو، خدا کی باتوں کو سمجھتے ہوئے ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ویسے عمل کرنا ہے حقیقی طور پہ۔ اور اس کے بعد ہم نے روح القدس کو جاننا ہے، سمجھنا، اپنی زندگی میں لینا ہے، اور اپنے حقیقی دشمن کو پہچاننا ہے۔ ہمارا دشمن کون ہے؟ شیطان ہے۔ یہ لکھا ہے کہ دوسرے باب میں کیا لکھا ہے، دور پڑھیں اس کو، ذرا پڑھ لیتے ہیں ایک آیت کو۔ لکھا ہے کہ غرض خدا میں قدرت کے دور میں مضبوط ہو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو، کیونکہ میں خون اور گوشت کشتی نہیں کرنا، بلکہ حکومت والا اختیار والوں، انہی کے طریقے اور شرط کے ان روحانی فوجوں سے۔ وہ ہمارے دشمن ہے شیطان، اور پھر گناہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ گناہ کرتے رہتے ہیں، یعنی ہر طرح کی بدی، زنا کاری، اس کے بعد ہم جو ہے وہ ہر طرح کا جھوٹ، ہر طرح کی جو ہے وہ زنا کاری، یہ ہماری زندگی میں جو ہے ہوں گے۔ دشمن تو ہمارے اندر ہوتے ہیں، ہم باہر ہمارا کوئی دشمن نہیں، اندر ہی ہمارے اندر دشمن ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے، تو جسمانی انسان اور روحانی انسان میں یہی فرق ہوتا ہے۔ پہلے 2 قسم کے انسانوں کا ذکر کرتے ہیں یہاں پر، یعنی جسمانی انسان صرف اپنی عقل پر بھروسہ کرتا ہے، خدا کی باتوں کو قبول نہیں کرتا،
روحانی حقیقتوں کو نہیں سمجھتا وہ انسان، لیکن جو روحانی انسان ہوتا ہے وہ دیکھیں وہ کیسا ہوتا ہے، روح القدس کی رہنمائی میں چلتا ہے، جو روحانی ہوتا ہے وہ خدا کے کلام سے محبت رکھتا ہے، وہ خدا کی مرضی کو سمجھتا ہے، خدا کی مرضی پہ چلتا ہے اور حکمت سے فیصلے کرتا ہے، خدا کی کلام کو زندگی میں ترجیح دیتا ہے۔ ہلیلویا۔ یسوع مسیح کی مثال کو اگر دیکھیں آپ، یسوع مسیح جو تھا، یسوع مسیح نے دنیا کے بڑے فلسفوں، طاقتوروں کو، حکمرانوں کو نہیں بلکہ عام مچھیروں کو یسوع مسیح نے منتخب کیا کہ میرے ساتھ یہ خدمت کریں گے۔ پترس، یعقوب، یوحنا یہ تعلیم یافتہ نہیں تھے لوگ، ان پڑھ تھے، لیکن روح القدس کی قدرت انہیں پوری دنیا میں خوشخبری پہنچائی۔ روح القدس کی قدرت سے انہوں نے دلیر ہو گئے، وہ کانفیڈنٹ اتنا آ گیا اس کے اندر، ان کے اندر۔ روح القدس کانفیڈنس ہمیں عطا کرتا ہے، دلیری عطا کرتا ہے، کیونکہ ہمیں قدرت، محبت، تربیت کی روح دی ہے خدا نے۔ تو خدا انسان کی قابلیت سے زیادہ انسان کے جو ہے وہ دل کو دیکھتا ہے، وہ روح القدس کی وسیلہ سے انہیں استعمال کرتا ہے۔ خدا جو ہمیں روح القدس جب استعمال کرتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ تو اگر اب حکمت کی بات کریں، سلیمان جو ہے اس کو بولنا نہیں چاہیے ہمیں۔ سلیمان دیکھیں کہ بہت خدا نے کہا مانگ تو کیا مانگتا ہے، اس نے کہا مجھے حکمت دے دے تاکہ میں اپنی جو ہے وہ قوم کا انصاف کر سکوں۔ اس نے تو نے حکمت مانگی، تمہیں دولت بھی دے دیتا ہوں۔ دولت بھی اس کے پاس بڑی حکمت تو بڑی تھی، اس کی جسمانی حکمت اس کے پاس بہت زیادہ تھی، فیصلے کرنے کے لیے اچھا جج بھی تھا، وہ اچھا بادشاہ بھی تھا، ہیکل بھی اس نے اچھی بنائی۔ لیکن اس نے بیوقوفی کیا کہ اس نے ہزار شادی اس نے کر لی، اور وہی عورتیں جو تھی اس کو وہ غیر مبدوں کے پاس لے گئی۔ تو وہ حکمت جو ہے وہ جسمانی حکمت تھی اس کے پاس، لیکن اگر خدا کی حکمت ہو تو خدا کی حکمت جو ہے وہ ایسے کام کرنے کے لیے آپ کو نہیں کبھی بھی نہیں کہے گی۔ میں نے بھی خدا کا شکر ہے کہ میں نے بھی جب قبول کیا، میں نے خدا کو روح القدس مجھے ملا، میں نے بائبل پڑھنا شروع کی اور میں نے خدا کے خوف کو اپنی زندگی میں ہمیشہ رکھا ہے، ہمیشہ کوشش کی کسی کا زیادتی نہ ہو، ظلم نہ ہو کسی کے ساتھ، تو ہے وہ ہمیشہ زندگی میں خوف خدا رہا ہے میری زندگی میں ہمیشہ۔ اور یہاں پر آ کے تو خدا نے اور زندگی تبدیل کر دی ہے، تو میں کلام پڑھتا ہوں، دعا کرتا ہوں، خدا کا کلام پریچ کرتا ہوں، اچھی زندگی گزارتا ہوں، کسی کا جھوٹ نہیں بولتا۔ وہ زندگی چھوڑ دی ہے، وہ کام چھوڑ دیے سارے جو پہلے جو مجبوری میں ہم کرتے تھے وہاں پاکستان میں۔ تو یہ ہے تبدیلی آتی ہے انسان۔ ہلیلویا۔ تو ابھی دعا کریں گے اور دعا کا ٹائم ہو رہا ہے، ہم دعا کریں گے، لیکن ایک چیز ہم یہاں پر دیکھیں، کچھ سوال ہم کریں گے کہ کیا میں ہر فیصلے سے پہلے خدا کی حکمت مانگتا ہوں؟ اپنے سوال کر سکتے ہیں کہ میں بائبل کو روح القدس کی رہنمائی کے ساتھ پڑھتا ہوں؟ کیا میری زندگی دنیا کی حکمت سے چل رہی ہے یا خدا کی حکمت سے؟ کیا میں اپنی عقل پر زیادہ بھروسہ کرتا ہوں یا خدا پر بھروسہ کرتا ہوں؟ یہ سوال ہم اپنے آپ سے کر سکتے ہیں اور دعا بھی کریں گے۔ تو ہم اس باب پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہر منادی کا مرکز یسوع مسیح ہونا چاہیے۔ پاسٹر صاحب آپ سے بات کر رہا ہوں، جتنے بھی خادمین ہیں ان سے کہہ رہا ہوں کہ کیا ہونا چاہیے، ہماری منادی کا مرکز یسوع مسیح ہمیشہ ہونا چاہیے۔ روح القدس خدا کی حقیقی جو حقیقتوں کو ظاہر کرتا ہے، روح القدس کی حکمت سے کلام سنائے۔ ثانی حکمت کیا کرتی ہے؟ کسی کو نجات نہیں دے سکتی۔ حقیقی روحانی بلودگی روح القدس کی وسیلہ سے آتی ہے۔ خدا کے منصوبے ہماری سوچ سے کہیں زیادہ بڑے ہیں۔ آمین۔ خدا کی حکمت ہمیشہ انسان کی حکمت سے بالا تر ہے، بڑی ہے۔ تو یہ بات ہے، ہم دعا بھی کریں گے اور جو ہے وہ دیکھیں کہ ہماری زندگی کہاں پر ہے، اور لائک شیئر سبسکرائب بھی کریں گے اور جو ہے کمنٹ بھی کریں گے اور دعا کریں گے۔ ہلیلویا۔ ہم دیکھیں گے کہ کیا ہم خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں کہ نہیں چلتے، کیا ہم اپنی حکمت پہ چلتے ہیں یا ہم اپنے جو ہے، کیونکہ روحانی جو ہے شخص جو ہے وہ خدا کی باتیں جانتا ہے، روح القدس کی باتیں جانتا ہے۔ جسمانی بات جو ہے وہ محدود ہوتا ہے بندہ، وہ صرف جسمانی باتیں آپ کو بتا سکتا ہے، اس کو روحانی کسی بات کا کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ ہلیلویا۔ تو ہم میں مسیح کی عقل ہے، خدا کا شکر ہے کہ ہم میں کیا ہے، مسیح کی عقل ہے، جو خدا کے لوگ ہیں، جو خدا کلام کو روح القدس کی گائیڈنس میں پڑھتے ہیں، سناتے ہیں، جنہیں روح القدس کا بپتسمہ ہوا ہے، جو روح سے بھرے ہوئے ہیں، وہ ان کے اندر کس کی عقل ہے؟ یسوع مسیح کی عقل ہے، ہم میں، مجھ میں بھی۔ خدا کا شکر ہے، خدا کا فضل سے تو ہم میں خدا کی عقل ہے، یہ خدا کا فضل ہی ہم پر ہے۔ پریز دی لارڈ۔ تو دعا کریں گے، سب اپنی آنکھیں بند کریں گے اور دیکھیں گے
تو یسوع مسیح ناصری ہم تیرے پاس آتے ہیں، تیرے شکر کرتے ہیں انہیں ہمیں اپنی حکمت یہ اپنے بیٹے کو ہماری زندگی میں بھیجا ہے اور ہمیں اپنے روح سے بھر دیا، تیرا شکر کرتے ہیں خدا، اپنے ہر طرح گناہ کو معافی چاہتے ہیں خدا۔ ہم اکثر اپنی عقل پر بھروسہ کرتے ہیں، ہم اپنے روح سے بھر دے تاکہ ہم ایک کلام کو سمجھ سکیں اور اس کے مطابق چل سکیں خدا۔ ہمیں خدا اپنی جلال میں سے بھر دے اور زیادہ روح سے بھر دے، قدرت سے بھر دے، اپنے روح کے پھل، روح کی نعمتوں سے بھر دے خدا۔ معاف کر ہمیں خدا، دوسرے کو معاف کرنا سکھا اور ہمیں روح کے مطابق چلنا سکھا۔ روح کی پھل، روح کی نعمتیں، محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی ہماری زندگی پوری ہو خدا، اور ہمیں ہر فیئر، ہر طرح کے خدا ڈاؤٹ، ہر انبلیف سے ہمیں بچا، جو شیطانی ہتھیار ہیں، شیطانی کاموں سے ہمیں بچا۔ ہمیں دلیری کا تو نے روح دی ہے، دلیری میں چلنا سکھا۔ تو نے ہمیں خدا قدرت، محبت، تربیت کی روح دی ہے، پاک روح کی ہدایت سے ہمیں چلنا سکھا۔ ابلیس شیطان کے کاموں کو ہم کاٹتے ہیں، کینسل کرتے ہیں اپنی زندگی سے، سارے منصوبوں کو بھی کینسل کرتے ہیں، اپنی زندگی منسٹری سے کینسل کرتے ہیں، اپنے تیرے لہو میں کور کرتے ہیں، اپنے خاندان تیرے لہو میں چھپا دیتے ہیں خدا۔ تیری آگ مانگتے ہیں، ہر طرح کی بدی کی طرف سے جل کے رکھو خدا۔ ہماری زندگی خاندانوں سے ہر طرح غربت، پریشانی ہماری زندگیوں سے، تیرے خادمین اور تیرے روح سے بڑے لوگ ہیں جو تیرے مقصین ہیں، ایماندار ہیں، ان کی زندگیوں سے ہر طرح غربت بھی جاتی رہے یسوع کے نام سے۔ تو ابلیسی ہتھیار ہے، جاتا رہے، کاٹتے ہیں، کینسل کرتے ہیں اس کو، بیماریاں جاتی رہے، ہر طرح کی ڈپریشن جاتا رہے، ہر طرح خدا یسوع ناصری کے نام سے ابلیس کے کاموں کو اپنی زندگی، اپنے خاندانوں سے کینسل کرتے ہیں، بریک کرتے ہیں۔ جنریشن کرس بھی کینسل کرتے ہیں، بریک کرتے ہیں۔ یہ شیطانی کام ہے، شیطانی کاموں کو، شیطانی حکمت کو کینسل کرتے ہیں، شیطانی ہر طرح کی حکمت کاموں کو کینسل کرتے ہیں، یسوع کا لہو سے کینسل کرتے ہیں، یسوع کے نام سے کینسل کرتے ہیں۔ تیری کلام لکھو، بڑے کا لہو اپنے گواہ کلام سے پر غالب آئے، انہوں نے اپنی جانوں کو عزیز سمجھا، یہاں تک موت بھی گوارا کی خدا۔ توفیق بچ کے ہم یسوع کا لہو کو ہمیں پکارے، ہمیشہ یسوع کے لہو میں چھپے رہے اور خدا اپنی گواہی پر قائم رہے، کوئی بھی حالات ہوں جیسا بھی، ہمیشہ تیری گواہی پر قائم رہے، ایمان میں قائم رہے خدا۔ آخری دم تک ہمیں ایمان میں مضبوط کر اور روح سے بھر دے، اپنے جلال گواہی کے لیے استعمال کر۔ ساری برکات کے لیے تیرا شکر، آج کے دن کے لیے تیرا کلام کے لیے تیرا شکر، برکت دے باپ یسوع مسیح کے پاک نام سے، آمین۔ تو خدا ان کا شکر ہو جی آج کے دن کے لیے، خدا نے آج ہمیں پھر ٹائم دیا، پھر ہم خدا کلام کو سن سکے، سیکھ سکیں۔ تو میں بھی کل یا پرسوں نہ ہو سیشن ہمارا، کیونکہ میں جا رہا ہوں آؤٹ آف سٹی، تو پھر جو ہے منڈے کو شاید ہوگا، پر وہ پتہ چل جائے گا آپ کو، اگر آؤں گا تو پھر بھی پتہ چل جائے گا۔ ہلو یہ تو خداوند آپ کو برکت دے۔ سی یو منڈے، آن مے بی منڈے۔ تو پھر ہم دیکھیں گے، تیسرا باب پڑھیں گے جو ہے وہ پہلا کرنتھی اس کا تیسرے باب کی ہم پھر اسٹڈی کریں گے خدا کے فضل سے۔ ہلو یہ خداوند آپ کو برکت دے، اور ہوگی ملاقات یسوع کے فضل سے جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم پھر جلدی۔ تو دیکھیں گے، اس میں دیکھیں گے 13ویں باب میں، تیسرے باب میں ہم دیکھیں گے کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقصد ہو، خدا کا روح تم بسا ہوا ہے۔ اگر کوئی خدا کے مقصد کو برباد کرے، خدا اس کو برباد کرے گا۔ خدا کا مقصد پاک ہے اور وہ تم ہو۔ اس کے بارے میں ہم غور کریں گے منڈے کو، یا جب بھی نیکسٹ ٹائم ہو، کل یا منڈے کو، جیسے بھی اس پہ غور کریں گے، اس آیت پہ خاص طور پہ اس پہ غور کریں گے کہ یہ ہماری زندگی سے متعلق ہے، یہ ہمارے بدن سے متعلق ہے، یہ بہت اس میں سیکھنے والی باتیں ہیں، پہ غور کریں۔ پریز دی لارڈ، سی یو، بائے بائے، خدا حافظ، بائے بائے۔